वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि त्वय्यिबीन त्वाहिरीन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल उम्मियुल करीम। मौलाय सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा। मौलाय सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़तहिम। जाअत लिदअवतिहिल अशजारु साजिदतन तमशी इलैहि अला साक़िन बिला क़दमी। कअन्नमल लुअलुउल मकनूनु फ़ी सदफ़िन मिन मादिनिल मंतिक़िन मिन्हु व मुबतसमी। वमा हवल गारु मिन खैरिन व मिन करमिन व कुल्लु तर्फ़िन मिनल कुफ़्फ़ारि अन्हु अमी। फ़स्सिद्क़ु फ़िल गारि वस्सिद्दीक़ु लम यरमा व हुम यक़ूलून मा फ़िल गारि मिन अरमी। ज़न्नुल हमाम व ज़न्नुल अन्कबूत अला खैरिल बरियति लम तंसुज व लम तहुमी। विक़ायतुल्लाहि अग़नत अन मुदाअफ़तिन मिनद दुरू'i व अन आलिम मिनल उतमी। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। इज़हार इस्तिबदाद के माने अगर बगावत है। इज़हार इस्तिबदाद के माने अगर बगावत है। मज़लूम की फरियाद के माने अगर बगावत है। तो फिर मैं एक बागी हूँ, मेरा मज़हब बगावत है, मेरा मकतब बगावत है। बगावत करने वाला कम से कम आज़ाद होता है। ज़ुबान आज़ाद, लब आज़ाद, दिल आज़ाद होता है। ए नासिहा ज़बूरे गुनाह और सवाब बेचनम। ए नासिहा ज़बूरे गुनाह और सवाब बेचनम। अकल खुदेरा कड़े दे बेखौ खराब बेचनम। इमाम आज़म साहिब द वक्त मुला करे यम शुक्र दे मस्जिद के उस मिंबर और मेहराब
जन्म मालक का बयान कवे तैयार द मोहब्बत कवा मालक का बयान कवे तैयार द मोहब्बत कवा मातल उलमा बे मोहब्बत किताब पे जन्म कई अमल वाले ज़ैफ़ खातिर दया तय अमल वाले ज़ैफ़ खातिर दया ज़फ़ आजिज़ै दरब पदर की हिसाब पे जन्म द मोहब्बत द मदरसे न फारिग शवेयम ज़फ़ जाहिल नयम अर सवाल न जवाब पे जन्म और माता ला पे मका व दजान दर न खबर यमा माता ला पे मका व दजान दर न खबर यमा ज़बोरे चिंदख डडुमई द दरिया पे जन्म ज़महमत ज़मान गमजन मालिद मोहब्बत दबा ज़बोरे स्पलमई अज़ग़े रामबिल गुलाब पे जन्म ज़बोरे स्पलमई अज़ग़े रामबिल गुलाब पे जन्म टोल मलगरी अकीदत मोहब्बत उजत अवासर फनियत इबादत दुरूद शरीफ हुआ ज़मागरान मुअज़्ज़ज़ मुहतरम मुकर्रम भाईरा कम कसान चे बाहर वलार दी बराए मेहरबानी अदन नराशे मस्जिद तक और केने तशरीफ रोड़े असे बार उधरे दोना खरा चे मस्जिद कराशे दन नराशे और तक के मोहब्बत सरे उज़ल बेअतुन शरीफ व अल्लाह ज़मागरान मुअज़्ज़ज़ मुहतरम मुकर्रम गैरतमंद जुरतमंद दलेर बहादुर मुसलमाना नूरों उलमाए किराम मशाइख़ इज़ाम तशरीफ फरमा दी कुर्रा हुफ़्फ़ाज़ व हज़रात सहरना मुख्तलिफ रिवायात की तासुदा द कुरान करीम तिलावतुना करी दी बरादर मुकर्रम हज़रत मौलाना कारी रहमतुल्लाह दीन साहब दामद बरकातुहुम सहरना मुख्तलिफ अंदाज सरा स्तासु प्रोग्राम पारोना कड़े दे ढेर ज़्यादा काबिल कदर काबिल एहतराम उस्ताजुल उलमा हज़रत क़ारी अब्दुल जमील साहब दामद बरकातुहुम दावत ज़ोई क़ारी अब्दुल मोमिन साहब द कावशुनो द कोशिशुनो बरकत दे नन दामारूना बाबरकत बासआदत महफल दुमर कसीर तादाद के आशिक़ान रसूल मुहिब्बान रसूल तदीन पर निस्बत बांधे दाखलत चमदी तासु द मुख्तलिफ उलमा मुलाकातुना उकड़ अल्लाह पर इज्जत दे दे नास्ते लुस्तलो औरेदलो बंदा के मन तोड़ो तखबल रज़ा पर दीदार नसीब की दामा शुमान का पयव आवाज वेले शिवाय पकिश्तुनो मोवा
زینا آواز یو ځلا پیلو شي چې هغه ختم شي بیا دویمه زما په خبره پوهېږئ زما په خبره پوهېږئ د خدای شان دی چرته چې لاړ شو پروګرام یې بیانې اکثر جواب موږ له ماشومان راغی زه وایم واړه خلک یو دا واړه زما په خبرو ډېر ښه پوهېږي لوی خلک نه پوهېږي او شاید پوهېږي ځان نه پوهېږي لیکن کوشش پتاي انشاءالله چې نن واړه او زاړه کشران او مشران ټول ټیک دی انشاءالله دا خبرو جواب راکوي انشاءالله والا ما سره د گزاره کوي اواز نو ساتي زده سره د خبرې کوي او لوشتا زمان معزز سامعین قرآن کریم اللہ رب العزت زمان استاد پارا د ہدایت عظیم کتاب را لے دلے قرآن کتاب اللہ دے قرآن کلام اللہ دے قرآن علم دے قرآن رانا دا قرآن خائص دے قرآن خلا دا قرآن کے زمان استاد دنیا عزت دے عظمت دے بلندی دا و رفعت دے قرآن کے زمان استاد دنیا دا آخرت کامیابی دا و کامرانی دا قرآن زمان استاد پارا علم دے رانا دا خائص دے خلا دا قرآن کے سمجھ دے پویا دا دانائی دا ہوشیاری دا قرآن ڈک دا حکمت دے قرآن کے بصیرت دے قرآن زمان استاد پارا ضابط حیات دے قرآن منشور حیات دے قرآن دستور حیات دے قرآن دا عالم انسانیت دا پارا اب حیات دے قرآن دا کائنات دا علوم مجموعہ دا قرآن دا انوارات و برکات و فیوزات و خزینہ دا قرآن دا کل کائنات دا علوم مجموعہ دا اللہ تا دا قرب و نزدیکت ذریعہ دا قرآن کے دا کائنات علوم پرات دی روایاتوں کے راضی اللہ رب العزت دا دے کل کائنات علوم اسمانی کتابوں کی افیدی اسمانی کتابوں 104 بروایت دیگر 127 بروایت دیگر 313 دی اسمانی کتابوں علوم اللہ رب العزت تورات انجیل زبور اور قرآن کی افیدی تورات انجیل زبور اور قرآن علوم اللہ رب العزت قرآن کی افیدی گویا کہ دا کل کائنات علوم اللہ رب العزت قرآن کی افیدی زبیاد خطیب پا انداز بیما دا قاریان زمر سعادت مندی دا قرآن زمر نیک بختری دا قرآن عالمان و قاریان زمر لوی شان والا دی عزت عظمت والا دی قاری عبدالجمیل صاحب زمر بلندی والا دی قاری رحمت اللہ دین صاحب زمر لوی مقام والا دی اے تو کل کائنات علوم اللہ دا قرآن سے نبی افیدی قرآن اللہ دا قاری قرآن سے نبی افیدی کائنات علوم دا دے کل کائنات علوم دا قرآن سے نبی دا چار سے نبی دا چار سے نبی کائنات علوم دا چار سے نبی دا کائنات علوم دا قرآن سے نبی دی قرآن دا حافظ قرآن سے نبی دی شاعر اسلام ڈاکٹر علامہ اقبال فرمائی یہ راز کسی کو معلوم نہیں ہے کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن یوم آسمانوں کے لوح محفوظ دے عزت عظمت والا زکا ابے کے قرآن میں پوز دے علامہ اقبال ہوئے کپس مکہ ہوا دا ار قاری سینا قرآن دا پارا لوح محفوظ دا دا ار حافظ سینا قرآن دا پارا لوح محفوظ دا دا ار عالم و مفتی سینا دا قرآن دا پارا
ګرځېدو والا قرآن دی ځکه د ده په سینه کې څه دی د ده په سینه کې څه دی د ده په سینه کې څه شیز دی چلتا قرآن دی ځکه د ده په سینه کې د رب عظیم کتاب کلام قرآن موجود دی زه ولې ونه وایم چې څومره بیا په اورده باندې د قرآن عزت لازم دی دومره د قاري قرآن عزت لازم دی دا یو کپړه ده په طور رومال استعمالېږي څوک به پې خولې صفا کوي څوک به پې ځای صفا کوي دا کپړه به یو ورځ ګنده شي زړه شي او په ډیران کې به لړه شي د دې کپړې بیا هېڅ قدر قیمت نه پاتې کېږي لیکن مسلمانانو که د دې کپړې نه د قرآن خلاف جوړ شي په ایمان وایي بیا خلک سینې سره لګوي که نه لګوي چېرته ورسره کپڑے نہ دا قرآن غلاف جوڑ شب جائے خلق کو شنڈ کھولے کا نہ کھولے دے کپڑے نہ دا قرآن غلاف جوڑ شب خلق کی بلاد برکت دا پارا پستر بکتی کا نکتی والے وعدہ میں مفتی صاحب دے کپڑے تا تمرا عزت والے ملاو شب مارے دا کپڑے تعلق دا قرآن سر آدھے کپڑے تا عزت ملاو شب دے بلرہ تختے فرشتے ورطا وزر قرآن ذکر قرآن دا تعلیف نسبتاً دا قرآن سر آگے سشی سر آگے و یو علاقہ کے چھے یو لوی خان یا MNA او اگر گورنر تروٹیو کی یا وزیر اعلیٰ سے تروٹیو کی لال ورلہ صفا گئی کنا صفا شکوان صلاح جگہ صفا گئی کا نہ صفا گئی جگہ کے قالین خوارے کا نہ خوارے مدد تبوزو کے داولے اب جواب کر کئی زمان مہمان زمان مہمان قابل عزت قابل احترام دیر کوئی شان والا مہمان آ رہا ہے جاسی موئی کا نہ ہوئی چستا مہمائی اور دنیا کے معمولی عہدے اور نسبت والا اگر تکن عالم صفا کے اجرہ کے قالین خوڑے دارے خوڑے بے دفارہ چکر کو تفے زمان عزت والا ملمرہ روان دے قابل احترام دے زاغت پلارت فرش پڑھوما اغت پلارت آندے قالین پڑھوما چراشی پیور تول گیرو سارازے اگر باندے قدمون اپیردی ستادہ ملمرہ پارا مرازی تاسو پہ تو گلونو آغا باران کا وہ گلونا پیشین تھے لیکن دا قرآن طالب چپنا رسی اللہ دا اسمان پرشتے دا قرآن دا طالب استقبال ترالی کی رنوانا ہوئے وچہ سکا مارے قرآن سرے تعلق راتنے دے سکتا ہوں تا عزت ملا دے کتاب دا قرآن دے کر دے جتواز سرا اکون برکت دا اللہ دا کتاب دے کر دے اللہ دا کتاب چکا چکا چاہ نسبت راشن نسبت اگر تا اللہ رب العزت دے روئے مقام ورکے دے وجہ بعض روایاتوں کی راضی لو جعل القرآن فی احاب ثم القی فی النار محترا
चलता कुरान करीम साडा पैसे वापस बस तवज्जो तकरीर रानो में यौ तरीका दाई कमन के सना सो बस प्रेम मावे आका फरमाई लौ जो इलल कुरान फी इहाबिन सुम्मा उल्किया फिन नार महतरा गचलता कुरान करीम पे यौ सरमन गिरावन वक्तलेश चा कुरान पे यौ सरमन किताब का सुम्मा उल्किया फिन नार या सरमन और के ऊपर जोलेशवा महतरा और बदा सरमन को नस्वा से और बदा कुरान और बदा कुरान उलमा वच्चता हदीस दे और दा आका वे ना दा शक शुबे ना पाका दा शक शुबे ना कमा ता जो कोई जो उस रास्ता कशपा तो दोनों यकीन दे जो रास्ता दोनों यकीन दे सदा दे कसम पति के ममिम शक पैदा शे जो रास्ता कशपा खुदा आका को वेना के शक नशा दादा को वेना के शक के शक कई अगर की ईमान नशा अगर की ईमान आका फरमाए तो कुरान सरमन के आता उशर क्या और के वाचोले सो सरमन और सरमन उनसवासे कुरान पन उनसवासे उलमा वे हदीस को फर्ज दिखते लेकिन दा जमान दा पैगंबर मुजिजा व दा पैगंबर का जमाना कदा पैगंबर जमाने के चा कुरान और ता जोड़े वे नस्व से दायो तवजीह उलमा करे तवज्जो का वे तरफ ता उलमा मुहक्किकीन हुए चना हदीस मतलब पाकिस्तान कोई था हदीस की लव जो इलल कुरान फी इहाब राजी इहाब का चसर माने तवई सदवई जमान फुकाहा वे कुल्लो इहाब इन दोबे ना फकत तो हो रहा और अगर कचसर मन अगर चरंग स्वा सपाशवा इल्हाम माना का कचसर मन गोया के आका फरमाई कमिल कचसर मन के कुरान रावण वक्तले शो तदे मतलब दादे कमिल से ने तरफ कुरान डाला कमिल से ने सर का कुरान निस्बत और ताल्लुक पैदा शो कमिल से ने ता अल्लाह किताब अल्लाह दा किताब उलूम डाला बिल परसे कथा से वाला तो जहन्नम पर और के वाचोलेशी तो जहन्नम और के ताकत निश्चय जब कुरान से वाला उस वसई सुभान अल्लाह कुरान दे कमी से ना के जसशिस दे बिल फर्ज कदा जहन्नम के वाचोलेशी जहन्नम के ताकत निश्चय जदा सीना को जहन्नम के ताकत निश्चय जदा सीना लेकिन ईमान और अकीदा मजबूत वाली उलमाए किराम वही कदा चा ईमान अकीदा मजबूत हुआ और दा कुरान को सरमन के तावम पर और बेबिंश का और बेब्याम नस्बत और बेब्याम हिंदुस्तान के दिल्ली चांदी चौक के यो अंग्रेज पादरी पर चौक के और बोला मुसलमानों ते चैलेंज वर्क ओ मुसलमानों राशे मैदान दे चौक दे और में लगोले दे पल किताब इंजील में मरोड़े दे तासु पल किताब कुरान मोड़े बदे चौक मैदान के सबक पल किताब और तमुलम तासु पल किताब और तमुले पता उलगी कौन चढ़ेगा कौन बचेगा कमियों स्वसी कमियों बचकीगे कमियों बहाते कमियों पकाते दे उस चौक के मैदान पर दे तमाशबीन राजमती खलक इंतजार गई इज्तिमा जोड़ा था हर तरफ तलब परेशानी आलम दे चाशाकुर अजीज रहमतुल्लाह ताला अलैहि तब्बे शाह से बच्चों के
तौले फतवा उलगी कमियों किताब स्वजी कमियों नस्वजी शासिर कुरान करीम नुस्खा जुमात नरा वादस्ता पलिसी निसरे उन्हें बना राहे चोटे सांगरा और रसूल अंग्रेज पादरी तकरीर शुरू करे दे शासिर पर तवई जो ओ पादरी दस चंद शुरू करे दे सब पर मत जोड़ करे दा अंग्रेज पादरी पर तवई शासिर राजा तासरस्ता किताब लास के दे मासर समा किताब लास के दे और पढ़ने किताब और तौला किताब का और तौला पता लगी कौन चलेगा कौन बचेगा कौन सच्चा है कौन झूठा है शासिर पर तवई ताको सदक़ल किताब तौहीद कलमा जज़क़ल किताब पक्कल नास और तौलमा अंग्रेज पादरी पर तवई शासिर पते पानो नखला से के राजनन मैदान में पता लगी चितासो हक़े कमन बहक गयो शासिर पर तवई पादरी दासे का चिता पर किताब सिने सरा उलगो सबक पर किताब सिने सरा उलगो तबक पर पैगंबर कलिमा हुआ चिल्ला इलाहा इल्लल्लाह ईज़ारुल्लाह सबक पर पैगंबर कलिमा हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तमते और तउदांगा सबते और तउदांगा पता लगी कौन सच्चा है कौन झूठा है अंग्रेज पादरी चिताबा होगा किताबे नरका मानते करे चावल तवे उस कोने के चलन जवान कोने उस मानते हुए पादरी जवाब वर्क जवाब पदे कुल किताब दा से केमिकल और मसाले मगरी दे जो और मसवजोले पसंद तो में नहीं बोल चा शासिर तवे शासिर ताको मदर हिम्मत और जुर्रत मुजाहरा उठना शासिर पर तवे परम पे का कसम समा ईमानो कचरता तदे अंग्रेज पादरी का मुकाबला के मादा अल्लाह किताब से सर लगोले में ते और तन करे में अल्लाह बता और बमाता से कोले कुलजार कोलो रक बता बा इब्राहिम जी अगा और कोले कुलजार ईमान वाली अकीदा वाली लौ जुइल कुरान फी इहाब सुम्मा उल्किया फी नार महता कचरता कुरान पसंदन के रातावशी और गए और तकुले और वे उनस वज़े और वे फारस की ईमान अकीदा सरूरी मायो शागिर्द का चाबे जो आखरा था दम का वे दम में कम का खबरश बे पड़ा करू पासा जब अकबल दम के तुमरा यकीन नहीं खावले पर कशी खबशी खबशी तो पावल पकपल दम पल यकीन पैदा कर तो आया ज़ैद अमोम और क्या सबोरम जस्ता दादाब सिंह लखूकी तो वो पकपल दम अकीदा यकीन पैदा करना अब पकपल दम यकीन नश्ता वो दम पे कम का खाना शब्द पास और दोस्ता तो ईमान यकीन जोड़ का तरफ पे का कसमा तरफ किताब से दे सरा को लगावा तो दुनिया और हो सके तजहन्नम और गिरता का अपनिश का जरफ किताब उस वज़े लिहाजा कुरान से निस्बत और ताल्लुक राशि कुरान से कांटेक्ट राशि मुझे कपड़े ताल्लुक न कुरान सराना ने कपड़े का इज्जत मिला उसे के बल रही लो तख्ते ताल्लुक न कुरान सराना ने के बल रही लो तख्ते का इज्जत मिला उसे ताल्लुक न कुरान सराना ने ताल्लुक का इज्जत मिला उसे आलिम ताल्लुक न कुरान सराना ने आलिम का इज्जत मिला उसे मदरसे और जमात ताल्लुक न कुरान सराना ने मदरसे और जमात इज्जत मिला उसे इज्जत मिला आका फरमाई अशराफ उम्मती हमलतुल कुरान आका फरमाई अशराफ उम्मती
हमलतुल कुरान। ओ ज़मा उम्मतियानो, ज़मा उम्मत की इज्जत वाला, अजमत वाला, शराफत वाला, मुकाम बुलंदे वाला, ज़मा उम्मत के अशराफ बेहतरीन खलक का बोले आकाए कुरान वाला, ज़मा उम्मत के अशराफ और इज्जत वाला सूफी, इज्जत वाला कुरान वाला सूफी, कुरान वाला सूफी। आका फरमाई, अल्लाह फरमाई, आका फरमाई जो सूफ फरमाई, सूफ फरमाई, हदीस कुदसी दे, आका फरमाई, अल्लाह फरमाई, हमलतुल कुरान औलियाउल्लाह। ओ खल्को कुरान वाला तो अल्लाह दोस्तान दी, बचा दोस्तान दी, बचा दोस्तान दी। यो अगदे शागिर्द वही ज़मा उस्ताद दा अल्लाह दोस्ते, मुरीद वही ज़मा बिर दा अल्लाह दोस्ते, ज़ोई वही ज़मा वालिद से दा अल्लाह दोस्ते, पलवान रिश्तेदार वही ज़मा खपल दा अल्लाह दोस्ते। हाँ यो अगदी च मखलूक वही दादा अल्लाह दोस्ते, जम गलते गम तम गलते के, शागिर्द तम गलते देशी, मुरीद तम गलते देशी, पलवान रिश्तेदार हम गलते देशी, औलाद हम गलते देशी। लेकिन जमन ईमान दे अल्लाह न गलती की न गलते देशी, तथा उलगेदा अल्लाह पर दोस्तान खपी जने, अल्लाह दा दोस्तान सूफी, अल्लाह में हमलतुल कुरान औलियाउल्लाह, कुरान वाला दा अल्लाह दोस्तान दी, बचा दोस्तान दी, बचा दोस्तान दी, हमलतुल कुरान औलियाउल्लाह। यो अगई जब ज़ियारत के पुरुष पसरे दस्तार निष्ठा, पहबो बेजार निष्ठा, पलासुनो की बंगड़ी दी, पहबो की बुंगड़ी दी, पनशा के फरोत दे, कला चर्स की, कला टरीस की, कला शराब की, कला बंस की, मूज न पी जनी, ओदस न पी जनी, मूज तरीका न पी जनी, कुरान तिलावत न पी जनी, जिक्र अज़कार न पी जनी, पनशों के पबंगो चर्सों के प्रातड़ी, ज़ियारतों के लुगड़े के टुकड़े की, तबे दादा अल्लाह दोस्ते, मावे खबरदार, दादा अल्लाह दुश्मन दे, दोस्त न दे, तबे दा अल्लाह दोस्त कम दे के मिलावेगी, मावे दा अल्लाह दोस्तान दा अल्लाह पकड़ के मिलावेगी, चरता मिलावेगी, चरता मिलावेगी, वेलो वाला वो इस्लाम का मिलावेगी, मावे राशा चुनाता, कम कलक चला अल्लाह कुरान उसना करे, बंदे गई, आका फरमाई जनाद अल्लाह दोस्तान दी, दोस्तान दी, दोस्तान दी। मन वाला हुम फकत वाला अल्लाह, याद साथे चाच कुरान वाला सर मोहब्बत को लो तासे दादा का अल्लाह सर मोहब्बत, चा सर मोहब्बत, चा सर मोहब्बत। सोच जनावे जज़मा हशर द औलियाओ सरोशी, क़यामत को रज़ द औलियाओ पसब के पास अमर, राशे कुरान वाला सर अमल कर क्या हो, कुरान वाला सर सो के, कुरान वाला सर अमल कर क्या, तब द क़यामत को रज़ अल्लाह द औलियाओ सब के पास है। खबरदार, खबरदार तले कुरान वाला मुखालिफत सुनोगे, तवज्जो तवज्जो, खबरदार तले कुरान वाला दुश्मनी लगे, अल्लाह ने मन आदाहुम फक़द आदल्लाह, चाचे कुरान वाला सर दुश्मनी करदा से दगा था अल्लाह सर दुश्मनी, चा सर दुश्मनी, चा सरा टोल मस्जिद के ऊपर हाल के दास सोचते चाहो वे सदा अल्लाह सर दुश्मनी कोले शो ते अल्लाह सर सो दुश्मनी कोले शी, सो कोले शी, कुरान वाला सर दुश्मनी, चा सर दुश्मनी दा, चा सरा, और कुरान वाला सर मोहब्बत, चा सर मोहब्बत दे। मन आदाहुम फक़द आदल्लाह, कुरान वाला सर दुश्मनी, अल्लाह सर दुश्मनी दा।
कुरान वाला सर दोस्ती अल्लाह सर दोस्ती दा पशरी का जवाब राखे पसीना लाश के दे अल्लाह कोर के नास के कुरान वाला सर बद दुश्मनी तो का दोस्ती बातो नफरत बातो का मोहब्बत बातो मुखालिफत बातो का मंजर त्याग बातो कुरान वाला सर मोहब्बत साधु का कुरान वाला इज्जत बातो करा कुरान वाला मंजर त्याग बातो करा अल्लाह रब्बुल इज्जत पदे खबर मन थोड़ा तदामत करो तौफीक नसीब की अल्लाह रब्बुल इज्जत इस्तास दानास का मुस्तल और इज्जत पक्कल दरगाह की कबूल की नबी माशुमान का दस्तार बंदी की द इज्जत दस्तार पे फसली की द दिल नूर ला खुशकिस्मत दी दिल माशुमान तबा पदे इज्तिमा के पदे से के द इज्जत दस्तार फसली की और द दिल माशुमान मोर ला तब क़यामत पोरस द इज्जत ताज मिलावी खुशाल है पे अल्लाह रब्बुल इज्जत को खुशाल आबाद साता वाह